محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلى صلاته واتحلى بصفاته يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته. ज्या व्यक्तीशी बोलत आहात त्यांनी आपला कॉल होल्डवर ठेवला आहे. कृपया लाइन पर रहा. आप जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं उन्होंने आपके कॉल को होल्ड पर रखा है. कृपया लाइन पर बने रहिए. हेलो हेलो हाँ, कौन? हेलो हाँ ताहिर वहाबी, मैं मुनव्वर नक्शबंदी बोल रहा हूँ. कौन बोल रहा है रे बाबा? मैं मुनव्वर नक्शबंदी बोल रहा हूँ. मुनव्वर नक्शबंदी. ताहिर वहाबी बोल रहे हो ना? ताहिर वहाबी बोल रहे हो ना? अल्हम्दुलिल्लाह. तू क्या? चलो तू ठीक है, सुनो अल्लाह सुनो को नहीं मानता है क्या? सुनो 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 दो दो आपको नहीं मानता तू? अरे आपको नहीं मानता? अरे वहाबी अब्दुल शैतान है, वो अल्लाह का नहीं. मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं वहाबी बोल रहा हूँ. तू क्या हाँ शराबी बोल रहा है क्या? हाँ, वो इब्ने अब्दुल वहाब नजदी जो मुसलमानों का इस्लाम का दुश्मन है, उसका पुजारी है तू. मुनव्वर शराबी बोल रहा है. सुन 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 तू मैं मुनव्वर शराबी बोल रहा नहीं है. नहीं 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 नहीं, मैं तो नवाबी बोल रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह. ठीक है, सुनो, दो मिनट बात कौन करते बोल रहा है हैं. नवाबी? दो मिनट बात करते हैं, ठीक है? नहीं कर पाएगा यार. तू क्या नहीं यार, कर. तू सुन खाली सुन अपनी- उसूल अपने लाल सुन करवाने सुन आया है, नीचे से अरे ऊपर अभी तक. मैं फोन लगाया तो तू कहाँ पर आया डर के मारे? मैं बड़बड़ा अरे रहा वो है. तो तुम्हारी हालत तुमको पता चला है ना. अरे वो नेट पे तुम डाल देना अगर तेरी औकात है तो, ठीक है? डाल दिया. चले माशाल्लाह, बड़ी अच्छी बात है, डाल दिया है तो, क्योंकि वहाँ भी. अभी अभी और ये पूरे जाएंगे. हाँ चलो ठीक है, सुनो सुनो सुनो, मैं फोन लगाया इसलिए कि दो मिनट बात करेंगे. हेलो, किस मौजूद पे? तो नहीं पहले शराइत और हर चीज तय कर लेते, फिर उसके बाद मौजू भी तय करेंगे. पहले किस मौजूद पे शराइत तब तय करेंगे. पहले मौजू अभी पहले बोलो. शराइत तय करते हैं, ठीक है? फिर मौक़िफ़, फिर माखिज़, फिर मौजू. सब तय करेंगे. पहले मौजू बोलो. अरे तो तुम्हारे हिसाब से हमारा, हाँ चलो हम तो किस किस. मौजू पे? अरे देखो, हमारे और तुम्हारे दरमियान जो इख्तलाफ है उनमें से कोई एक मौजू ले लेंगे, ठीक है? लेकिन नहीं, कौन सा पहले डीलर? पहली बात, पहले आप शराइत. पहले मौजू अरे यार, बड़बड़ की दुकान, तू इतना कांप रहा है मुझसे, ना बोलने देता है ना सुनता है, क्या मतलब ऐसे वाइस का? वो तो कौन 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 कांप रहा है 1 घंटे में ही पता चल गया ना. वापस फोन करने का मतलब क्या है? सुनो सुनो, मतलब ये है, मतलब मैं बता रहा हूँ, सुनो, मतलब ये है कि कौन क्या बोल रहा है. बर्दाश्त नहीं हुआ. तुम सोच रहे हो कि आज पता चला है कि इल्म किसको बोलते हैं. देख रहे हो, किसको मैं अभी बोलते हैं? यार, फिर तुम मुझे बोलने नहीं दे रहे हो. सुनो, मैं कैसे बोलने दूं? असल यार, मैं में बोल रहा हूँ, देखो, मौजू तय करो, फिर ये शराइत सुनो, तय मैं करके कह रहा बात हूँ, नहीं नहीं, करेंगे. देखो, तुम्हारे डरपोकी का आलम ये है कि तुम एक बात को पूरी नहीं होने देते, दूसरी तरफ भाग जाते हो. नहीं, ये मैं तुम्हारी भागता जिल्लत नहीं. है. तुम तो 10 बार बोलते हो, एक नहीं बार नहीं, बोलता हूँ. तुमने कहा कि दोबारा लगाने की क्या जरूरत थी, तो इसका जवाब तुमने लिया नहीं, फिर भाग गया बंदर की तरह. अब बिल्कुल भाग गया. हाँ, जवाब मैं नहीं दिया जवाब तो सुनो, बोलूंगा मैं तुम्हारा जवाब क्यों लगा रहा है? अरे मैं जवाब दे रहा हूँ ना. देखो, फालतू बात में तुमने कितना टाइम ले लिया. अगर तुम हलाली होते, हक पर होते ना, तो फालतू बात नहीं करते, मौजू की बात करते, ये जो हरामी मतलब और की बात हरामी करते. तो तुम कितने बार ठीक है, साबित हुए हरामी हो. तुमको मालूम हाँ है सुनो, फोन कट करे और 10 बार. मैंने फोन चलो, जो फोन काट करके भागा था, अल्लाह की कसम वो हरामी है, उसके हरामी होने में कोई शुबा नहीं. हाँ, और तुम फोन काट करके भागे थे, ठीक है? भागे थे तुम. आगे बढ़. चल, मैं दोबारा फोन मैंने इसलिए लगाया कि वॉइस ऐसी बने कि लोगों को समझ में आए कि कौन क्या बोल रहा है, क्या कह रहा है. अब एक बंदे की बात समझ में आए, दूसरे की समझ में ना आए, तो मुझे खुद अच्छा नहीं लगता है ऐसा सुनना, तो दूसरों को क्या अच्छा लगेगा? इसीलिए मैं कह रहा हूँ, सुनो, नहीं नहीं, सुनो सुनो सुनो, मेरी बात सुनो. अरे वो तो तुम्हारा तो अकीदा यकीनन सड़ा हुआ अंग्रेजों का अकीदा है, विक्टोरियनों का, यहूद और नसारा का, इसलिए मुझे अच्छा नहीं लगता. चलो आगे बोलो. आगे बोलो. सुनो, शराइत हम तय कर रहे हैं, 2 मिनट आप बोलोगे, 2 मिनट मैं बोलूंगा. बीच में एक फैसल है, वो टाइम बताएंगे, और टाइम बताने के बाद जो रुका नहीं, खामोश नहीं हुआ, उसकी शिकस्त. ठीक है? कौन है बीच में? बीच में मेरे एक जो है अब्दुल सत्तार भाई हैं, ठीक है? और उसके बाद मैं अपना जो है, मेरे लिए हुज्जत क्या है वो बता देता हूँ, आप भी बता दीजिएगा आपके लिए क्या क्या हुज्जत है. मेरे लिए कुरान हदीस इजमा, कुरान हदीस इजमा, क़यास शरई, मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन हमारे लिए हुज्जत है. ठीक है?
آپ بولیے، آپ کو اگر کچھ آپ اگر جو شرائط رکھنا چاہتے ہیں رکھیے، اور آپ اپنے لیے کیا حجت مانتے ہیں وہ بھی بتا دیجیے۔ میں رکھوں 2 منٹ نہیں ہوا ابھی آپ کا؟ نہیں، میں آپ کو دے رہا ہوں، آپ بولیے۔ اچھا ہاں، ٹائم دیکھیے۔ ہاں 1:52 ہو رہے۔ ہاں جی، قرآن اور حدیث، اجماع اور قیاس، یہ چاروں اصول ادلہ ہیں، اور چاروں کا میں بھی قائل ہوں بحیثیت اہل الحدیث، اہل سنت والجماعت کا ایک فرد ہونے کی حیثیت سے۔ اب ان چاروں کی بنیاد پر ہی سوال اور جواب اور مدلل جواب دیا جائے گا۔ جو سوال کرے گا اس کی دلیل نہیں پیش کرے گا، اور دلیل پیش کر کے سوال کر کے اس کی وضاحت نہیں کرے گا تو وہ جھوٹا۔ ٹھیک ہے۔ اور جو شخص کرے گا وہی سوال دلیل کی بنیاد پر سوال کرے گا، اور دلیل کی وضاحت کی ذمہ داری خود قائل کی ہوگی۔ چلو ٹھیک ہے۔ اور چلیے، چلو، آپ نے ایک بات تو چھوڑ دی، میں نے کہا کہ میرے لیے یہ جو 4 اصول ہیں یہ تو ہیں ہی ہیں، اس کے باوجود محدثین مفسرین بھی ہمارے لیے حجت ہیں، تو کیا محدثین مفسرین آپ کے لیے حجت ہیں؟ ارے اجماع اور قیاس میں وہ چیز آ گئی یار، کہیں نہیں، اجماع اور قیاس کی بات آپ نہ کریں، آپ ڈائریکٹ نام لیں، محدثین مفسرین آپ کے لیے حجت ہے؟ اجماع اور قیاس میں ارے آ گئے، ٹھیک ہے، تو آپ کو اگر انہی میں ہے تو پھر آپ کو نام لینے میں شرم کیوں آ رہی ہے؟ اب اس میں نام کیا لینا ہے؟ اجماع اور قیاس میں آ گئے نا۔ چل نہیں آ گئے تو پھر بھی آپ ڈنڈی مارتے ہیں، اس لیے میں نام لینا چاہتا ہوں کہ میں جیسے نام لے کے کہہ رہا ہوں کہ محدثین مفسرین ہمارے لیے حجت ہے، آپ کے لیے حجت ہے یا نہیں ہے، اتنا مجھے آپ بتائیں۔ میرے لیے قرآن اور حدیث اور اجماع اور قیاس حجت ہے، اور اصول اصل میں 2 چیز ہے، قرآن اور حدیث، اور اجماع اور قیاس اصول اصل کے بنیاد پر کیا جائے گا جو محدثین مفسرین کیے، اور اجتہاد میں غلطیاں ہونے کے بھی امکانات ہیں امتی باحثیت امتی ہونے کے، اور غلطیوں سے محفوظ صرف اس چیز سے مبرہ اللہ کی ذات خود ہے، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے غلطیوں سے محفوظ رکھا ہے، کیونکہ قرآن کی دلیل ہے وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ۔ اب آگے بڑھیے۔ ارے یار تم کیا بات کرو گے؟ اسی لیے کہ دنیا وہابیت میں کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو سوال اس سے کیا جائے وہ اس کا جواب دے، وہ ادھر ادھر سے گھوم گھام کر کے پھر جا کے اپنے ہی جو ہے جو ان کی جو ہے منمانی ہے، جو ان کے مقاصد ہے، وہیں پہ جا کر کے وہ ٹھہرے گا۔ میں سیدھی سادی بات کر رہا میں نے ہوں۔ قرآن کا نام لیا، ارے میں نے ارے قرآن کا نام لیا ہوں، اجماع اور قیاس کا نام لیا ہوں، قرآن کی آیت پیش کیا ہوں، وہ میری منمانی ہے۔ میں نے سوال تو اس پر تو اتفاق ہم دونوں نے کر لیے کہ یہ 4 جو ماخذ ہیں تو ہیں ہی ہیں۔ میرا سوال یہاں پہ تھا کہ محدثین مفسرین آپ کے لیے حجت ہیں یا نہیں ہیں، مگر آپ تو بھاگ رہے ہیں ادھر سے ادھر بلے کے جیسے۔ حجت قرآن اور حدیث ہے، اور محدثین محققین مفکرین مجددین سب کے سب مجتہدین سب کے سب قرآن اور حدیث کے تابع قیاس کریں گے۔ ان کو آزادی حاصل نہیں ہے کہ وہ اپنی رائے پیش کریں، اپنی مرضی تھوپیں، یہ میرا عقیدہ نہیں ہے۔ اس وجہ سے، اور اس میں اجتہاد میں غلطی کے بھی امکانات ہیں، اس وجہ سے وما کان للمؤمن والمؤمنات اذا قضى الله ورسوله۔ چل تیری حیثیت نہیں ہے کہ تو بات کر پائے گا، چل سن چلو سنو تمہاری حیثیت نہیں کہ تو بات کر پائے گا، سنو ارے سن لو، جیسے میں سنتا ہوں ویسے سن لو، جیسے میں سنتا ہوں ویسے سن لو، تیری اوقات نہیں ہے کہ تو بات سن سکے، تو بات کیا کرے گا؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ تو میری بات سن، تیری اگر اوقات ہوتی تو میں نے بس 2 جملے میں تم سے پوچھا کہ محدثین مفسرین تمہارے لیے حجت ہے یا نہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ محدثین مفسرین جو تشریحات کی ہیں الحمدللہ وہ قرآن اور حدیث کے روشنی میں ہیں، اور اس سے عقیدہ سنی بریلوی حنفی شافعی مالکی حنبلی کا ملتا ہے، انگریز کے وکٹورینوں کا تو ملتا نہیں ہے، اس لیے تو ڈر کے مارے یہاں پہ بات ہی نہیں کرتا۔ تو اب تو کیا بات کرے گا؟ تو گھوم گھوم کے پھر جا رہا ہے دوسری طرف جس پر کوئی اختلاف ہی نہیں ہے، تو
तेरी औकात ही नहीं, तू बात नहीं कर पाएगा, वरना जवाब दे। आप तो अभी 2 मिनट हुज्जत है या नहीं? हुए ना अभी, तुम सीधा सीधा जवाब दो ना। आपके हाँ। लिए है क्या नहीं मुफस्सिरीन मुहद्दिसीन जो है हुज्जत है क्या नहीं? आप वही बोलो। रुक जाओ, सुनो अब्दुल सत्तार भाई, हाँ। 2 मिनट टाइम देख लेते हैं। अगर ये जवाब दिया तो ठीक है, नहीं दिया तो फोन काट देते हैं। हाँ, ये ठीक है, ठीक है। और इनकी शिकस्त हो जाएगी। हाँ अब्दुल फैसल साहब, अब्दुल सत्तार साहब, बोलूं? हाँ हाँ, बोलिए बोलिए बोलिए। अब मैं ये बोल रहा हूँ कि हाँ। जैसे मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन हाँ। शख्सी तौर पर आप हुज्जत मानते हैं या उनके इल्मी तौर पर, इल्मी खिदमात के एतबार से उनको हुज्जत मानते हैं, इसकी वजाहत कर दें, इसलिए मैं नहीं बोल रहा था। इल्मी तौर पर मानते हैं, नहीं, शख्सी तौर पर, इल्मी, तौर पर ना। हाँ हाँ। हाँ। अब उस इज्तिहाद और कयास में खता होने के, लग़ज़िश होने के इम्कानात हैं या नहीं, उसके ऊपर आपका क्या ईमान है, बता दीजिए। पहली बात कि शारहीन जो हैं मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन, उन्होंने कयास कहाँ किया है? दलील दो। आप ही ने कहा था ना, दलील दो, कहाँ कयास किया है शारहीन में, मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन में? पहले उसूल अदिल्ला में से 4 को उसूल असल में अच्छी, से 2 को पेश किया और 2 उससे ताबे हैं। अरे सुनो, आप शख्सी तौर पर नहीं कायल है, मैं भी कायल नहीं हूँ। हाँ, मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन, अरे तो इल्मी तौर पर आप उन पर, आपके लिए हुज्जत है या नहीं? इल्मी तौर पर, इल्मी तौर पर बिल्कुल हुज्जत है। हुज्जत है ना, आप उनकी बात मानेंगे ना? हदीस के ताबे होगी वही हुज्जत है। हाँ अच्छा, सुनो सुनो, ये बताओ, अरे सुनो तो, अरे सुनो सुनो, उनकी बात आपके नज़दीक, जो बात आप कह रहे हैं कि उनकी बात जो कुरान और हदीस के नज़दीक जो है ठीक है, आपके गुमान में वो ठीक है, और जो आपके गुमान में उनके तशरीहात और तफासिर उनके ठीक नहीं है, आपके गुमान में तो मतलब वो ठीक नहीं, तो आप खुदा है कि रसूल हैं? कि आपके गुमान में जो ठीक है वो ठीक है, और आपके गुमान में जो ठीक नहीं है वो ठीक नहीं। आपसे गलती नहीं हो सकती। ऐसा नहीं हो सकता कि आप जिनके गलती को गलती समझ रहे हैं, खुद आप गलती पर हैं, गलती समझने के बिना पर। बोलूं? हाँ बोलिए। आपने बोताल लगाई है, मैंने ये बात बिल्कुल नहीं कही है कि मैं अपनी मर्जी और अपने अकल, अपने इल्म को मेआर बनाकर कुरान और हदीस समझूंगा। मेरा ये दावा है कि कुरान हदीस हर शख्स के लिए मेआर है और हर इख्तलाफ कुरान हदीस पर पेश किया जाएगा, वो चाहे मुफस्सिरीन हो, मुज्तहिदीन हो, मुहक्किकीन हो, मुहद्दिसीन हो, फकीह हो, अलगरज उम्मतियों में से तमाम के तमाम लोगों को शुमार किया जाएगा। उनके एक मुज्तहिद इज्तिहाद अगर करे तो उसमें गलती के इम्कानात हैं या नहीं, वाज़ेह कर दिया हूँ। अभी मैंने मुज्तहिद का नाम ही नहीं लिया है, मैंने मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन का नाम लिया है, जिन्होंने कुरान और हदीस की तशरीहात किए हैं, कुरान को वाज़े करके उम्मत तक पहुंचाए हैं, मैं इनकी बात कर रहा हूं। तो ये अहले हदीस साहब कह रहे हैं, सुन लो, आप कह रहे हैं कि अगर हदीस गलत बयान कर दे, हाँ, एक मुहद्दिस अगर हदीस गलत बयान कर दे, हाँ, तो आपके नजदीक उसके लिए अजर है? नहीं, बताइए किसने गलत बयान किया है, बताइए मुहद्दिसीन में से। अरे पहले आपने कहा तो आप आइए। नहीं, आपने कहा था सवाल करने के बिना पर दलील भी देना पड़ेगा साइल को, जो सवाल वो करेगा उस पर दलील कायम करेगा। हदीस अगर तमाम दर्जात में तकसीम की गई है, ज़ईफ है, मुरसल है। अरे यार, तुम्हारी हैसियत नहीं है कि तुम बात कर सको, ठीक है, तुम ऐसे ही बकवास करोगे। साबित हो गई कि हदीस अगर दर्जात में तकसीम की गई है तो तहकीकात और इल्म के बुनियाद पर की गई है ना। अरे सुनो, मैं तो अभी उन चीजों की बात ही नहीं करता, मैं ये कह रहा हूँ कि सुनो, मुहद्दिसीन जो हैं, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह, इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ताला अलैह, हाफिज इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, इमाम नववी रहमतुल्लाह, तुमको इस पर एतबार है? इनकी बात तुम्हारे लिए हुज्जत है? अरे भाई, हुज्जत कुरान हदीस है। शख्सी तौर पर इन पर एतबार की जो बात कर रहे हो, ये एतबार अपनी शख्सी तौर पर लानतुल्लाहि अलल काज़िमीन। साबित करो कि ये शख्सी, मतलब कोई शख्स कुरान की तफसीर करे और जो है हदीस की तशरीह करे, तो ये उनकी, अगर उनके तशरीहात और तफासिर को माना जाए, उस पर यकीन किया जाए, तो ये उनकी जो है शख्सी पैरवी की जा रही है, उनकी शख्सियत को जो है फौकियत दी जा रही है। अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, ला हौला वला कुव्वता। अल्लामा कसीर रहमतुल्लाह अलैह, हेलो, अल्लामा कसीर रहमतुल्लाह अलैह तफसीर इब्न कसीर के कायल क्यों नहीं है आप? क्या? इसलिए कि उनका अकीदा दुरुस्त नहीं है, वो काफिर है, उनका अकीदा दुरुस्त नहीं है। हाँ, लेकिन मुफस्सिर है नहीं है।
اچھا یہ بتاؤ تو امام نووی کے آپ قائل نہیں ہیں، ان کو مومن نہیں مانتے؟ میں تمام مفسرین کا قائل ہوں، صرف یہ ہے کہ ان کی شخصی طور پر نہیں دیکھو، اور اجماع سنیے، متقدمین اور مؤخرین کے معاملے پر بحث ہوگی، اجماع اور قیاس پر بحث ہوگا، تو مجتہد اگر اجتہاد میں غلطی کر جائے تو ارے اس سے کیا یار گناہ ہے یا اجر ہے، اور اگر محدث حدیث غلط بیان کر دے تو اس کے لیے اجر ہے یا گناہ ہے؟ میں واضح طور پر پوچھ رہا ہوں، کیونکہ آپ مفسر اور محدث کو جو کوٹ کر رہے ہیں نا، ہاں تو محدث اور مفسر میں سے آپ لوگ ایسے نکل جائیں گے، ایسے بھاگیں گے کہ کئی محدث اور کئی مفسر کے منکر ہیں آپ۔ دیکھیے میں تمام مفسر کا شخصی طور پر منکر نہیں ہوں، ان کے علم اور تحقیقات کا قائل ہوں، فرق یہ ہے کہ ان سے خطائیں ہو سکتی ہے، لفظوں کا شعبہ ہو سکتا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اجماع اور قیاس کا جو مسئلہ ہے، تو اجماع اور قیاس علم کے بنیاد پر ہوگا، شخصیت کے بنیاد پر نہیں ہوگا۔ اس اصول کے قائل ہے یا نہیں؟ اچھا سنو یار، تم بات کو اتنا گھما کے دور لے کے جاتے ہو نا، میں چاہتا ہوں کہ بات قریب آئے، جلدی آئے۔ یہ بتاؤ تم کئی طریقے کی بات کرتے ہو، ایک بات تم نے ابھی ارے سن یار، سننے کی طاقت رکھ، جیسے میں اسی لیے میں تمہیں جو نا سخت جملہ تمہارے لیے کہتا ہوں، میں تمہارے اندر سننے کی طاقت نہیں ہے، سننے کا مادہ نہیں ہے تمہارے اندر، اتنا تم گھبراتے ہو، ہڑبڑاتے ہو تم۔ پہلی بات تو یہ تم نے کہا کہ ابن کثیر کو تم کیوں نہیں مانتے، اس کا عقیدہ درست نہیں ہے، میرے نزدیک وہ کافر ہے، اور کافر کی بات یہاں تک کہ فاسق کی بات حجت نہیں ہے، چیز ہے کہ ہم کافر کی بات مانیں۔ چلو ٹھیک ہے، اب سنو، ارے بھاگ، ارے سن تو لے، ارے یار یہ بات نہیں کر پائے گا عبداللہ بھائی، ان کے اوقات نہیں ہے، ان کو بھوکنے کی بیماری لگی ہے۔ بولنے دو ان کو بولنے دو، آپ بولو منار بھائی۔ ہاں تو دیکھو، اور دوسری بات یہ ہے کہ تم کہتے ہو کہ تم سب کو نہیں، چلو امام نووی رحم اللہ تعالی علیہ کو ہم مسلمان مانتے ہیں، مومن مانتے ہیں، اور اس کے جو ہے تشریحات پر اعتبار کرتے ہیں۔ امام بخاری کے تعلق سے بھی میرا یہی جو ہے رائے، میری یہی رائے ہے۔ تو آپ امام بخاری، امام مسلم، امام نووی، امام حجر اسقلانی رحم اللہ تعالی علیہ کو مومن مانتے ہیں یا نہیں؟ اور ان کے علمی جو انہوں نے تفسیر، جو انہوں نے تشریحات کیے ہیں، تو یہ ان کی علمی خدمات ہے، شخصی خدمات نہیں ہے۔ انہوں نے جو تشریحات کیے ہیں وہ علم کی بنیاد پر کیے ہیں، تو آپ ان کے اس علمی کارنامے پر جو ہے اعتبار کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں؟ اور آپ ان کو مومن سمجھ کر ان کو اپنے لیے حجت سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے؟ مجھے اس پر جواب دیجیے آپ، جو نام میں نے گنوائے ہیں۔ فیصل صاحب بولوں میں؟ عبدالستار صاحب ہاں بولے نا، پر بیچ میں مت بولے، وہ جیسے خاموشی سے سن رہے آپ بھی سنو، تو بات کرنے کا مزہ آئے گا۔ خاموشی سے سنا نہیں، میں خاموشی سے سنا ہوں نا، بھی لوگ بھی سنتے نا۔ ہاں بالکل بالکل ان کا سنیں گے۔ یہ دعویٰ ہے کہ جتنے بھی امام نووی سے لے کے تمام محدثین، امام بخاری سے لے کے تمام محدثین کے متعلق انہوں نے جو وضاحت کی، میں سب کے ایمان کا قائل ہوں، سب کے علمی خدمات کا قائل ہوں، اور اگر یہ کسی ایک مفسر امام علامہ کثیر رحمۃ اللہ علیہ کے تفسیر ابن کثیر کے قائل نے ان کے اوپر کفر کا فتویٰ دیا ہے، تو کفر کے فتوے کے متعلق اس کو موضوع بحث ایک مفسر کے کفر کے تعلق سے بات کریں گے، یہ اس کو موضوع بحث بنائے۔ وہ ہاں بولو منور میں بھائی۔ سب کا قائل ہوں، میں مفسر میں تمام مفسرین کا قائل ہوں، بس میرے یہاں شرط یہ ہے کہ اگر ان سے علمی خدمات کرتے کرتے باحیثیت امتی کوئی خطا ہو گئی ہے تو اس پر اجماع اور قیاس کیا جائے گا، اس پر اجماع دیکھا جائے گا۔ متقدمین ہیں، مؤخرین ہیں، صحابہ ہیں، تابعین ہیں، تبع تابعین ہیں، فقیہ ہیں، علم عربہ ہیں، بالخصوص تمام محدثین مفسرین کا قائل ہوں ان کے علمی خدمات کا، لیکن باحیثیت امتی ان سے لغزش ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی، اس کی وضاحت آپ کرتے جائیں۔ ہاں بولو۔ ارے عبدالستار بھائی، میں اس لیے کہتا ہوں نا کہ وہابیت میں کوئی ایسا پیدا نہیں ہوا، میرے سوال ان سے کرو گے کچھ، یہ جواب دیں گے کچھ۔ جب انہوں نے کہا کہ میرے سب پر اعتبار ہے، تمہارا ابن کثیر پر کیوں نہیں، میں نے وضاحت کر دی کہ میں اس پر اعتبار کیوں نہیں کرتا۔ اب تم سب پر اعتبار کرتے ہو، تو پھر بھی میں نے اتنا کہا، 4 جو ہے محدثین کا نام لے کر کے، امام بخاری رحم اللہ تعالیٰ کو تم مومن مانتے ہو یا نہیں، اور ان کے تشریحات ان کو جو ہے محدث مانتے ہو یا نہیں، امام مسلم کو مانتے ہو یا نہیں مانتے ہو، امام حافظ ابن حجر اسقلانی اور امام نووی رحم اللہ تعالیٰ کو تم مانتے ہو یا نہیں مانتے ہو، تو یہ تمہارے لیے حجت ہیں یا نہیں ہیں؟
मैं ये पूछ रहा हूँ, अब ये कह रहा है कि उनके भी इंसान के होने पर, उम्मती होने पर खता हो सकती है, तो इजमाए उम्मत ये उम्मत नहीं है क्या? तो इजमाए उम्मत से खता नहीं हो सकती? तो हाँ अब इसी उसूल को सामने रखते हुए कि भाई उम्मत से तो खता हो सकती है, तो चीज हाँ। है कि फिर इजमाए उम्मत को क्यों माने? उससे भी खता हो सकती है। तो ये ढकोसलाबाजी है। मैं पूछ रहा हूँ कि जिन 4 मुहद्दिस का मैंने नाम लिया है, ये उनके बारे में बताए कि हाँ ये हमारे लिए हुज्जत है, या फिर ये बताए कि नहीं है। अगर इस बार ये इनका जवाब नहीं देता है तो आप फोन काट दिए, इनमें कोई ऐसा नहीं है जो जवाब दे सके, ठीक है? ठीक है, चलिए हाँ। बोलिए। बोलूं मैं? हाँ बोलो। बुनियादी तौर पर इनके अंदर इतनी इल्मी लियाकत इतनी है कि ये सिर्फ 4 का तयन किए हैं, सिर्फ 4 का बोले हैं ना, आप सुन रहे हो। और मैं ये कहता हूँ मैं तमाम लोगों के खिदमात का उनमें ये 4 भी हैं, लेकिन ये जिसके कायल नहीं है उनके खताओं की वजह से कायल नहीं है, इनके एतबार से खताओं से नहीं, अकीदे की वजह से, अकीदे की वजह से उनका कुफ्रिया। भाई हाँ तो कुफ्रिया अकीदा है ना। तो अब्दुल सत्तार भाई, नहीं, आप हाँ। खामोश हो जाए। जो मैंने सवाल किया है अगर उसका जवाब दिए तो ठीक है, वरना फोन काट दिएगा, ठीक है? हाँ, बस इनके औकात नहीं है, ऐसे भौंकता रहेगा, या ऐसे भौंकता रहेगा, ये जवाब नहीं देगा। आप 4 ही पर, हेलो, आप 4 ही पर मुनाजरा करेंगे, इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, इमाम नववी, और ये 4 ही के ऊपर आप मुनाजरा करेंगे? ये बोलिए पहले। 4 पर नहीं, सुनो ये बात मैंने किस लिए कहा, इसलिए कहा कि तुम भागती हो इधर से उधर, तो मैंने कहा कि ये 4 कम से कम, इस 4 को कम से कम, सुनो, अरे भौंकने वाले, कम से कम इन 4 को तुम मानते क्या हो? मैंने तो तुमसे ये नहीं पूछा कि मेरी इल्मी लियाकत छोड़ो, इन 4 को तुम मोमिन मानते हो या नहीं, तुम्हारे लिए हुज्जत है या नहीं है? अच्छा एक मिनट, आप जवाब दो। 4 को आप हुज्जत मानते? ये 4 को आप हुज्जत मानते? हुज्जत मानता हूँ, इनके अलावा आप हुज्जत मानते सबको या नहीं मानते? अल्हम्दुलिल्लाह, जितने ईमान वाले सबको मानता हूँ। आप इन 4 को मानते हैं ना? हुज्जत आपके लिए हुज्जत है ना? मैं सबको मानता हूँ यार, सब में अरे प्यारे नहीं है, तुम अरे किस सब जात के छोड़ो पैदा ना, रहे हो? सब छोड़ो, वो तो राबजियों ने भी तफासिर लिखा है, उसको भी अब तेरे लिए हुज्जत है क्या? राबजी भी, खारजी भी, हाँ? राबजी खारजियों ने भी तफसीर लिखे हैं, वो भी तुम्हारे शियों ने भी लिखा है, वो भी तेरे लिए हुज्जत है। हाँ, बाहर से तो उनके खिदमात को तो लिया हाँ जाएगा, चलो उनके ठीक है, खिदमात चलो पर खिदमत होगी ना। अब्दुल सत्तार भाई, चलो इनका काम हो गया। इनके इनके ना शिया, राबजी, कादियानी, खारजी सब, सुनो ना, जब ये मांगने, जब ये इनकार करने पर आता है, जब ये इनकार करने पर आता, किसी को नहीं मानता। अरे सुनो, आप 2 मिनट का तयन किया, ठीक है, आपने की है। नहीं, सुनो, 2 मिनट का कहा। हाँ सुनो, आप सबके कायल कैसा है? कादियानी की तफसीर के भी कायल है आप, राबजी की भी तफसीर के कायल है आप। अरे तो आप वो नहीं है तो शिया मुसलमान है। हाँ, तो शिया के नाम क्यों ला रहे हो बीच में जब मुसलमान नहीं तो तफसीर तो उनकी भी है ना, तफसीर तो उन्होंने भी करे ना, तफसीर के तो आप उनके भी मुफस्सिर के कायल है क्या आप? ये बात का जवाब सुनो, राबजी चलो इनका काम हो गया अब्दुल सत्तार भाई, इनका काम हो गया। चलो अरे अब तुमसे क्या बात करें, तुम्हारा बदमज़हब, तुम अपने आप को बदमज़हब साबित कर चुके, तुम अपने आप को बदमज़हब साबित कर चुके। तुम्हारे लिए सब हुज्जत, पहले तो तुम हुज्जत वाले को हुज्जत नहीं बना रहे थे, अब सबको बना लिए। अब्दुल सत्तार भाई काट दो, इनका काम हो गया। हाँ काट दो, इनका काम हो गया। अब नेट पे डालेंगे।